नवाज शरीफ की सियासत में उधर इवन फील्ड में ही देख रहा हूँ। साथ में उस कबूतर को भी ले जाएं जो उन्होंने अपने पंडाल पे बिठाई हुई है। कौन से कबूतर? वही वो जो कबूतर जो कबूतर वैसे लगता ये है कि हजरत कबूतर उड़ाने आए थे। समझ गए ना? और कबूतर जा MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सके। इमरान खान, लेकिन जिस तरह से उनको अदालती प्रोसेस को पलूट करके और जुडिशल प्रोसेस को इन जज साहिबान से जिन्होंने एक हफ्ते के अंदर एक के बाद दीगरे उनको 3 दफा सजाएं दी, किस तरह का निज़ामी इंसाफ मुल्क पे मुसल्लत किया गया है। ये किंगरू कोर्ट से भी गिर चुके हैं। ये निज़ामी इंसाफ नहीं दिया है, बल्कि वो पूरे मुल्क को आपने एक अथॉरिटेरियन स्टेट बनाया हुआ है। पाकिस्तान में अब रिजीम को अथॉरिटेरियन स्टेट करार दिया जा रहा है। जमहूरियत जो है रूबे ज़वाल है। पार्लियामान एक वाहिद फोरम होगा हमारे पास, जहां हम खुल के शॉट्स खेलेंगे, जहां हम उनको इनके करतूत जो इलेक्शन से पहले के थे और इलेक्शन के बाद के होंगे वो उनको कन्फ्रंट भी कराएंगे और कौम को भी बताएंगे। अपोजिशन लीडर बनने जा रहे हैं क्योंकि आपका नाम इस वक्त मोस्ट फेवरेट है। जस्टिस पर भी अदम इत्मीद का इजहार किया था, लेकिन उसके बाद बल्ले का निशान छिन गया और आपकी बात साहिब नजर आई। आज आप उसी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के सामने पेश हो रहे हैं जिस पर कल आपने अदम इत्मीद का इजहार किया। तो ये जो 65% उज़रदारी है, इनका नतीजा क्या निकलेगा? निज़ाम ने इख्तियार इनको दिया है, कानून ने। अब ये इतना लंबा कर रहे हैं कि ट्रिब्यूनल के ऐलान हो जाए और ट्रिब्यूनल के बाद हमें ट्रक की बदी के पीछे लगा दे। ये आसान सा तो इनका हल है। अपनी फॉर्म 45 देख के फैसला करना शुरू करें। दिन में ये 100 मुकदमे फैसला कर सकते हैं। आज तारीख है, फिर 26 तारीख है, फिर और इलेक्शन ट्रिब्यूनल अब बनना शुरू हो गए हैं। न हमें इनसे कोई इंसाफ की तवक्को है, न ये इंसाफ देने की अहलियत रखते हैं। यहाँ पे जो प्रोसीडिंग हो रही है, हम कहते हैं कि जान छूट जाए, आगे हम हाई कोर्टों में तो जा सके। अब बेसिकली हम चाहते हैं खारिज ही कर दे, लेकिन कम से कम आगे का रास्ता खुल जाए। मरवत साहब, ये बता दीजिएगा कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ इत्तेहाद हुआ है, तो जो फाइनल डिसीजन होंगे क्या इमरान खान साहब के होंगे? अगर इमरान खान साहब के होंगे फाइनल डिसीजन जो होंगे, तो क्या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल इस चीज़ को बर्दाश्त कर पाएगी और कितना अर्सा ये चीज़ लेके चल सकेगी? पार्टी में हमने MOU के तहत उनके साथ शमूलियत की है, उसके तहत हमारी पार्टी जो है वो खान ही रन करेगा। खान के ही फैसले होंगे। उन्होंने इस पे कोई उज़र उठाया ही नहीं है। हम उनके मशकूर हैं, उन्होंने अपना फोरम हमें दिया है। कोई शराइत वगैरह भी रखी? कोई शराइत नहीं है। हमारे साथ कुछ पार्टियों ने बहुत आगे बढ़ के हमारा साथ दिया है और हम मशकूर हैं कि इतनी जबर फिस्तैयत की फ़िज़ा में भी अभी ऐसे अहले ज़मीर हैं जो मजबूर के साथ, मजलूम के साथ खड़े हैं। सर, मजलिस से आखिरी वक्त में क्यों फैसला तब्दील हुआ? देखिए, बहुत सारे अवामिल थे और ज़्यादातर चूँकि हम नहीं चाहते हैं कि हमारी शनाख्त जो है, इन्होंने क्या किया मैं आपको मिसाल दूँ। वादतुल मुस्लिमीन से हमारी बातें शुरू हुई, TLP ने हमें ऑफर किया एहतजाज में आना चाहे, मौलाना फजल रहमान का बयान आ गया। तो वहाँ वाशिंगटन में ऐवान सदर में एक साफ़ी ने यह सवाल करवाया गया कि जी ये पाकिस्तान में तो मिलिटेंसी की तरफ लोग जाने लगे हैं। यानी वो ये बयानिया डेवलप कर रहे थे कि जी अगर कोई एजुटेशन होती है तो बड़े ही ज़ुल्म जबर से जो है इनका सर कला कमा किया जा सके। तो लिहाजा हमें थोड़ा सा कोशिश ये करनी पड़ी कि ऐसी इंप्रेशन को डिस्पेल कर सके। सर लियाकत चट्टा साहब ने सर धांधली का इल्ज़ाम चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर भी लगाया, तो आप क्या समझते हैं कि इसके बावजूद भी आपको इंसाफ यहाँ से मिलेगा? सर, तो मैंने जवाब दे दिया है। हाँ सर, अच्छा, इसके साथ साथ खान साहब के हवाले से ज़रा बताइएगा। आप लोग मिलना भी चाह रहे हैं, शंताना गुलजार साहिबा, शहरियार आफरीदी साहब, आप लोगों ने दरख्वास्त भी दी है। क्या मकसद है मिलने का और खान साहब की एक्चुअल पोजीशन क्या है जेल के अंदर? खान साहब से 2 दिन कबल मेरी मुलाकात हुई है। 2 दिन
ابھی کل ہماری ملاقات ہوئی تھی آپا حلیمہ آپا کی جی ان سے میری کل رات کو بات ہوئی ہے اور انہوں نے بتایا کہ خان صاحب ٹھیک ہیں الحمدللہ. باقی جو ہیں یہ پارٹی کے نئے جو پارلیمنٹیرین بنے ہیں منتخب ہوئے ہیں ان کا حق ہے اپنے لیڈر کو ملے, لہٰذا ہر ایک جو ہے اپنے لیڈر کو دیکھنا چاہتا ہے. اچھا, فضل الرحمان صاحب نے بھی جو ہے پچھلے دنوں پریس کانفرنس کی تھی, کہا تھا کہ آپ کے ذہنوں سے جو اتفاق نہیں ہے, آپ کے خیالات سے اتفاق نہیں ہے, تو اب ان کا فیوچر کیا دیکھتے ہیں فضل الرحمان صاحب؟ ہمارا بھی ان کے ذہن سے تو کوئی اتفاق ہی نہیں ہے. ان کا فیوچر کیا؟ وہ مذہبی سیاست کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف ایک لبرل پارٹی ہے, ہم جمہوری سوچ کے لوگ ہیں, ہم پاکستان کو ایک انلائٹنڈ ماڈریٹ فیوچر دینا چاہتے ہیں. اور میرا خیال نہیں ہے کہ احتجاج میں انہوں نے بات کی اور بعد میں جو ہے وہ اس سے منحرف ہو گئے, تو وہی بیان بازی کی حد تک ہمارا ساتھ نبھ سکا. آگے ہم نہیں دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ ہمارے کوئی حکومتی اتحاد ہو سکتا ہے. البتہ اگر ہمیں اپوزیشن پہ بٹھایا گیا تو ہو سکتا ہے جو انہوں نے کچھ عرصے کے لیے اپوزیشن کے بینچز کا اگر انہوں نے چناؤ کیا ہے تو شاید کچھ عرصہ یہ اپوزیشن بینچز پہ بیٹھے. سر یہ ماضی کی طرح آپ اس طرح تو نہیں کریں گے کہ ریزائن کر کے باہر چلے جائیں گے, پارلیمنٹ کو چھوڑ دیں گے؟ کون یہ آپ اسمبلیاں تحلیل تو نہیں کریں گے وہ کہہ رہے ہیں. اس حوالے سے آپ جو ہے کوئی اس طرح کا ارادہ تو نہیں ہے کہ پارلیمنٹ میں جائیں گے پھر بھی ریزائن کر دیں گے پچھلی طرح سر؟ نہیں, دیکھیں حالات پہ انحصار کرتا ہے. اگر یہ پارلیمان کو مزید رسوا کرتے ہیں اور پارلیمنٹیرین کے ساتھ رویہ جو ہے وہ صحیح نہیں ہوتا ہے. 2 دن پہلے میرے ہی گھر پہ انہوں نے چھاپا مارا ہے, تو اگر یہی رویہ رکھتے ہیں پارلیمان کے بجائے معاملات کہیں اور چلتے ہیں اور ایوان یا اسمبلیاں جو ہیں وہ کچھ نہیں کر پاتی ہیں, تو اس وقت خان صاحب حالات و واقعات کو دیکھ کے فیصلہ کریں گے. ہم اس وقت ایسی پوزیشن میں نہیں ہیں کہ نجوم کی بنیاد پہ کہیں کہ ہم چھوڑ دیں گے. حالات ہی ہمیں بتائیں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. سر پنجاب کی سطح پر اس طرح کا آپ لوگوں کو نظر نہیں آ رہا کہ پنجاب میں جس طرح آپ کی سیٹیں اور آزاد امیدواروں کو ضم کیا جا رہا ہے, مریم سے ملاقاتیں کی جا رہی ہیں, لوگوں کو پی ٹی آئی کے جو حمایت یافتہ امیدوار ہیں وہ دھڑا دھڑ شامل ہو رہے ہیں؟ جی, تو یہی تو ہم کہہ رہے ہیں. جو لوگ کہہ رہے تھے ووٹ کو عزت دو, مریم نواز اور نون کا یہ بیانیہ تھا. ہمارے یوں میں پاس شدہ امیدواروں کو اپنے پہلو میں کڑا کر کے کہتے ہیں جی نون میں شمولیت کر لیے. یہی ووٹ کی عزت دو کے نعرہ کا جملہ مکمل کرنا ہے. معاملہ چیلنج کر رکھا گیا ہے سفیر یہاں سفیر سے متعلق, کیونکہ میں وہاں نہیں تھا تو کائنڈلی اس پر تھوڑی سی ڈیبیٹ کر دیں. کیا ہائی کورٹ میں جو اسلام آباد کے 3 حلقوں سے متعلق جو معاملہ چیلنج کر رکھا گیا ہے اس پہ تھوڑی سی وضاحت کر دیں. آج کیا پیش رفت ہوئی؟ سر پہلے جملہ یہ مکمل کریے جو آپ کر رہے ہیں, مریم نواز والا پنجاب والا. یہ جو اپنے پہلو میں لوگوں کو کھڑا کروا کے کہتی ہیں کہ جی یہ ہمارے ساتھ شامل ہو گیا, یہ لوٹکریسی کو پروموٹ کر رہے ہیں. بے ضمیر لوگ ہیں, پی ٹی آئی اور خان کے نام پہ ووٹ لے کے منتخب ہو گئے, اب اپنے گناونے چہرے لے کے وہ کہتے ہیں ہم نون میں شامل ہو گئے. کون سی پئی کایا پلٹ گئی آپ کی؟ یا اور یہ بڑی بڑی باری باری رقمیں آفر کر رہے ہیں لائلٹی چینج کرانے کے لیے. ہمارے ایم این ایز جو ہیں ہمیں ہر شکایتیں آئی ہیں, ان کے کاروبار بند کیے جا رہے ہیں. گومن صاحب کو جو ہے اغوا کیا گیا ہے ہر جگہ پہ. یہ کوششیں اس وقت تک بہت تیز تھی جب تک ہم نے پارٹی جوائن نہیں کی تھی تاکہ آزاد حیثیت میں وہ جا کے نون میں شامل ہو سکے. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ ایوان میں ہمیں کمزور کرنے کے لیے ان کی کوششیں جو ہیں یہ جاری رہیں گی. نواز شریف کی سیاست کہاں دیکھ رہے ہیں؟ نواز شریف کی سیاست میں ادھر ایون فیلڈ میں ہی دیکھ رہا ہوں. ساتھ میں اس کبوتر کو بھی لے جائیں جو انہوں نے اپنے پنڈال پہ بٹھائی ہوئی. کون سے کبوتر؟ وہی وہ جو کبوتر جو کبوتر ویسے لگتا یہ ہے کہ حضرت کبوتر اڑانے آئے تھے, سمجھ گئے نا. اور کبوتر جا جا وہ گانا یاد ہے کون سا یار؟ وہ ایک گانا تھا, لیکن بہرحال ان کی کبوتر بازی کا جو شغل تھا نا اس سے ہم جو ہیں ہم محسوس ہوئے. واپس کب تک جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں لندن, ان کو کیا پریڈکٹ کریں گے؟ میرا خیال ہے کہ وہ اب مزے کرے گا. بیٹی کو وزیر اعلیٰ بنا رہا ہے اور بیٹی جو ہے وہ سیٹ ہار چکی ہے. یعنی اس سیٹ پہ وہ کس طرح چیف منسٹر بنے گی جو سیٹ وہ خود ہار چکی ہے. شہباز شریف صوبائی اسمبلی کی سیٹ ہار چکا ہے. مطلب آوائی آوا بگڑا ہوا ہے. بہرحال حکمرانی کا ان کو اور پیپل پارٹی کو بڑا شوق ہے.
ऐसी हुक्मरानी इनको मुबारक हो। पाकिस्तान अगर डिफॉल्ट करता है, पाकिस्तान अगर रूबे ज़वाल होता है और अगर पाकिस्तान में जमहूरियत की बेखनी होती है तो सब पाकिस्तानी ये सुन लो, ये लोग ताअबद जिम्मेदार रहेंगे। सन 71 में भी इसी तरह किया गया, मुजीबुर रहमान का चोरी किया गया और आज फिर वही कोशिशें हो रही है। तो लिहाजा ना रिमिटेंसीज आनी है, ना किसी ने लोन देना है, ना हम कर्जे वापस करने की सलाहियत रखते हैं। अल्लाह पाकिस्तान को कायम दायम रखे, लेकिन सिर्फ दुआओं की हद तक। आगे से अमलन हम वो कर रहे हैं जो पाकिस्तान की बेखनी की मतरादिफ है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।